अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। दोस्तों, कारी हनीफ मुल्तानी रहमतुल्लाह अलैह का यह खूबसूरत बयान सुनिए। इरशाद फरमाया मदनी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने, बेनमाज को कब्र में रखो। कब्र के अंदर जब वो जाता है, दाई पसली कब्र, इतनी जमीन कब्र की उसको दबाती है और आवाज लगाती है, ओ अल्लाह की 5 वक्त की बाजी, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। ये सारे नाम सुनकर सोने वाले, टेप रिकॉर्ड चलाने वाले, वीसीआर पे बैठने वालों, टेलीविजन पे रहने वालों, अल्लाहु अकबर। और बड़ी जात उस मौला की है, आजा। काम धाम में लगने वालों, मुख्तलिफ किस्म की मसरूफियात में रहने वालों, अल्लाहु अकबर। आजा, उस बड़े ने तुझे बुलाया है, नहीं आता। इरशाद ग्रामी है कि कब्र की जमीन इतना दबाएगी, इतना भींचेगी कि सज्जी पसली बाई में और बाई पसली सज्जी में, दोनों पसलियां मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उंगलियों में यूं उंगलियां डालकर दिखाई, इस तरह इधर उधर पसलियां निकल जाएंगी। इरशाद फरमाया मदनी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने, अब कब्र में ऐसा सांप मुकर्रर कर दिया जाता है जो पैरों के नाखूनों से लेकर सर के बालों तक दस्ता चला जाता है। इतना जहरीला सांप, इतना जहरीला नाग। मेरी तेरी बात नहीं, किसी डॉक्टर हकीम की बात नहीं, किसी वजीर सफीर का बयान नहीं, इमामुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बयान है। आपने यूं फरमाया, इतना जहरीला सांप मुकर्रर होगा, अगर पूरी दुनिया में वो सांप एक फुंकार मार दे, क़यामत तक सब्ज़ घास पैदा ना हो, जमीन पे कोई सब्जा पैदा ना हो, इतना जहरीला सांप उसे डसेगा। और यूं इरशाद फरमाया हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, वो बोलेगा भी, वो कहेगा कि मैं फजर की नमाज ज़ाया करने की वजह से तुझे जोहर के वक्त तक मारूंगा, जोहर की नमाज तबाह करने की वजह से असर तक मारूंगा, असर की नमाज कज़ा करने की वजह से मगरिब तक मारूंगा, मगरिब की नमाज कज़ा करने से ईशा तक मारूंगा, ईशा की नमाज खत्म करने की वजह से तुझे फजर तक मारूंगा। नमाजें क्यों न पढ़ी, क़यामत तक मैं तुझे छोड़ने वाला नहीं। कितनी सख्त वईद है, किस कदर अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें डांट दी है कि मेरे दरवाजे पे आओ और मेरा नाम लो, तुम्हारी मुश्किलें हल करूंगा, तुम्हारी परेशानियां दूर करूंगा, तुम्हारी तलखियों को राहतों से बदल दूंगा, और तुम मेरे दरवाजे पे आके सर पर झुका। और मैं कहता हूं, तू सारा दिन गुनाह करता है, सारा दिन अपनी आखिरत को बर्बाद करता है, नमाज का सजदा कर। अल्लाह फरमाते हैं, तू सजदे में जब सुबहान रब्बी अल आला कहता है, मुझे शर्म आती है कि तेरा सर उठ जाए और तेरे गुनाह माफ ना हो। बड़ी करीम जात है, बड़ी अजीब जात है, सुब्हानहू व तआला व तक़द्दस। फरमाया, क़द अफ़लहल मुमिनून अल्लज़ीना हुम फ़ी सलातिहिम ख़ाशिऊन। अल्लाह फरमाते हैं, ऐसी नमाज पढ़ने वाले मोमिन जो खुशू के साथ पढ़े, नमाज पढ़ें, अल्लाह से मुनाजात करें, अल्लाह सुब्हानहू व तआला से अपनी मुरादें मांगें। यूं जब हाथ उठाए जाते हैं अल्लाहु अकबर तकबीर उला कहते वक्त, उस वक्त ये ख्याल होना चाहिए कि मैंने यूं सारी दुनिया अपने पीछे फेंक दी, अब मेरी दुनिया नहीं, मैं दुनिया का नहीं। जब ये हालात अपने सामने रखकर नमाज पढ़ेगा तो नमाज में अलहदा लुत्फ आएगा, अलहदा लज्जत आएगी, अलहदा सुरूर आएगा। सैयदना अली मुर्तजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की रान में तीर लग गया, जंग में, लड़ाई में, जिहाद फी सबीलिल्लाह में, वो निकालने लगे तो हज़रत अली ने फरमाया, बड़ी तकलीफ हो रही है। उन्होंने कहा, जी फिर आखिर निकालना तो है, क्या करें, हम निकालना तो पड़ेगा। फरमाया, मैं तरकीब बताता हूं, मैं नमाज की नियत बांध लूंगा, जब मैं अल्लाह के कुरान की तिलावत शुरू कर दूं, चाहे तुम मेरी सारी जान की बोटी बोटी कर देना, मुझे पता ही नहीं चलेगा। चुनाचे ऐसा ही किया गया। और चलो ऐसी नमाज तो हमारे पास बननी पड़ती, सर तो झुका है आदमी।
آج کا غریب، آج کا مزدور بہت پیچھے نکل گیا. حدیث پاک میں آتا ہے بدل اسلام غریبا، اسلام غریبوں میں آیا اور غریبوں میں رہے گا. قیامت کے دن اسلام غریبوں میں سے اٹھے گا. لیکن آج حال یہ ہے کہ کوٹھیوں والے، بنگلوں والے نماز پڑھ رہے ہیں، کوٹھیوں میں مصلے ہیں، جماعت میں رل رہے ہیں، اور جتنے یہ عام مزدور غریب لوگ ہیں یہ مسجد کے نیڑے نہیں آتے. خسرت دنیا والآخرہ، دنیا میں بھی ننگے منگے ہائے ہائے، آخرت میں بھی بربادی. دو جہان کی مصیبت گلے میں ڈال لی. اس لیے کہتا کہ کچھ نہ کی اعمال پر اپنے نظر، کچھ نہ کی اعمال پر اپنے نظر، آخرت کا آئے گا آخر سفر. تو چاہے 100 سال زندہ رہے، 50 سال زندہ رہے، بادشاہ بن کر زندہ رہے، بڑا دولت مند بن کے زندہ رہے، آخر موت آئے گی. اسی کو کہتا سر جھکا سر پر نہ لے دوزخ کو تو، بعد آ جا، اب بھی بعد آ جا. سر جھکا اپنے مولا کے سامنے. مولانا جلال الدین رومی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں اگر تو نے توبہ کر لی، پھر تیری توبہ ٹوٹ گئی، پھر توبہ کر لی، پھر تیری توبہ ٹوٹ گئی، اب نا امید ہو کے نہ بیٹھ، پھر کیسے کروں، میری توبہ پھر ٹوٹ گئی. مولانا فرماتے ہیں بادا بادا 1000 بار شکستی توبہ بادا، اب بھی بعد آ جا، چاہے 1000 مرتبہ تو نے اپنی توبہ توڑ لی، پھر بھی آ جا. گناہوں کی اگر کوئی حد نہیں، میرے خزانے، میری رحمتوں کے خزانے کی بھی کوئی انتہا نہیں. تو یوں کہنے والا تو بل مولا تیرے سوا میرا کون ہے، میں کہاں جاؤں. دوستوں قاری حنیف ملتانی رحمۃ اللہ علیہ کا ایک خوبصورت بیان آپ نے سماعت کیا. ماشاءاللہ بہت زبردست انہوں نے خطاب کیا ہے. اللہ رب العالمین ان کی قبر کو نور سے بھر دے اور ان کو جنت الفردوس میں جگہ دے. دوستو ذرا تصور کیجئے ایک اندھیری قبر اور اوپر مٹی، نیچے تنہائی، نہ دوست، نہ رشتہ دار، نہ موبائل، نہ دنیا کی آواز. اور اس وقت ایک سوال گونجتا ہے بھائیوں اور بہنوں، نماز کوئی معمولی عبادت نہیں، یہ دین کا ستون ہے. اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نماز دین کا ستون ہے، جس نے اسے قائم کیا اس نے دین کو قائم کیا، اور جس نے اسے چھوڑ دیا اس نے دین کو گرا دیا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایک دن اپنے صحابہ کے ساتھ تشریف لے جا رہے تھے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک قبر کی طرف اشارہ کیا اور فرمایا یہ قبر آگ سے بھری ہوئی ہے کیونکہ اس کا مالک نماز نہیں پسند. اس قبر والا نماز میں سستی کرتا تھا. حدیث شریف میں آتا ہے جو شخص دنیا میں نماز کو اہمیت نہیں دیتا قبر میں اس کے لیے سکون نہیں ہوتا. ایک اور روایت میں ہے جو شخص نماز ضائع کرتا ہے اللہ اس کی قبر کو تنگ کر دیتا ہے یہاں تک کہ اس کی پسلیاں ایک دوسرے میں گھس جاتی ہیں. دوستو اللہ تعالی ہمیں نماز پڑھنے کی توفیق دے.